सीधी लड़की थी पंडित जी की। तो वो गई और उसने जाके कहा कि महाराज दूध पी लो, मगर पत्थर था, कोई खबर नहीं। उसने फिर कहा दूध पी लीजिए, फिर कोई आवाज नहीं आई। बच्ची को ये लगा शायद मेरे भगवान मुझसे नाराज है, मेरे भगवान मुझसे नाराज है। उसने कहा महाराज कोई खत्म हो गई हो तो क्षमा चाहती हूँ, मेरे अब्बू रोज दूध लाते हैं, आपको पिला के जाते, मैं उन्हीं की बेटी हूँ, मुझसे भी ये दूध आप स्वीकार कर ले, पी लीजिए ना। कोई आवाज नहीं आई। बच्ची को एहसास हुआ शायद कोई खता करके आई हूं जिस वजह से महाराज नाराज हैं, कोई गलती की है इसलिए नाराज हैं। जब कई बार बच्ची ने कहा ना दूध नहीं पिया गया, बच्ची ने तो दूध एक तरफ रखा, कहने लगी महाराज अगर तू नाराज है ना, मैं कसम खाती हूँ उस वक्त तक नहीं जाऊंगी जब तक तुझे राजी नहीं कर लेती हूँ। उसने अपना सर उसके पैरों में मारना शुरू किया, कहा उस वक्त तक मैं सर नहीं रोकूंगी, या तो तू राजी हो जाए या मेरी जान चली जाए। ये कह के बच्ची ने सर मारना शुरू किया, इतना सर पटका कदमों में के खून बहने लग गया। अचानक पीछे से सरकार गरीब नवाज का गुजर हो जाता है। आपने बच्ची को सर मारते हुए देखा, आए बच्ची के सर के नीचे हथेली लगाई, बच्ची ने नरम चीज महसूस की, सर उठा के देखा, सामने अजमेर वाला गरीब नवाज था। कहा बाबा क्या बात है? आप फरमाते हैं बेटी बता तो सकी क्या मामला है, अपने आप को मुसीबत में क्यों डाल रही है? बच्ची ने कहा सुनिए जी बाबा वो आपका धर्म है, ये हमारा धर्म है, हमें हमारा काम करने दे, आप अपना काम करें। आप कहते हैं बेटी बताना, हो सकता है मैं तेरे किसी काम आ जाऊं। बच्ची ने कहा अच्छा बाबा तो सुनिए, मेरे बाप रोज दूध लेके आते हैं, इन पे चढ़ा के जाते हैं, लेकिन आज मैं दूध लेके आई हूं तो ये पीने तैयार नहीं है। मैंने कसम खाई है जब तक ये दूध पिएंगे नहीं तब तक मैं जाऊंगी नहीं। सुनो प्यारे, ये भी हो सकता था गरीब नवाज ये कहते थे और बेटी से पिलाया नहीं जाता चढ़ाया जाता है, लेकिन ये नहीं कहा कि ऊपर डालते चली जा, कदमों पे भगाते चली जा। फरमाते अच्छा कब तक नहीं जाएगी? कहा जब तक पिला नहीं दूंगी तब तक नहीं जाऊंगी। मैंने कसम खाई है, ये एक राजपूत की कसम है। गरीब नवाज मुस्कुरा के कहते हैं बेटी फिक्र न कर, हम तेरी कसम टूटने नहीं देंगे। आपने फरमाया देखता नहीं बच्ची दूध के लिए रो रही है, पी क्यों नहीं लेता है? उसने दूध नहीं पिया, फिर कहते समझ में नहीं आया दूध क्यों नहीं पीता, फिर नहीं पिया, जब आपने देखा अब भी नहीं पिया है, गरीब नवाज ने मूर्ति के कान पकड़े और घुमा के कहा पीता है कि नहीं? इतना कहना था खुद ब खुद मूर्ति ने दूध उठा के पीना शुरू कर दिया था। तवज्जो है? अल्लाह अकबर। जैसी कान बैठा ना, पीना शुरू कर दिया। पता चला मूर्ति भी जानती है गरीब नवाज आम बेटा नहीं मुस्तफा का बेटा है, मुस्तफा का बेटा है, उसे भी पता है। अब बच्ची खुशी खुशी घर पलट गई। समझ गए? बच्ची घर पलटी। बस्ती वाले भी ना बड़े बड़े नालायक होते, सही तो सोच ही नहीं सकते, हमेशा गलती सोचते हैं, इल्ला माशाअल्लाह। हाँ, और देखो अगर कोई यतीम किसी के घर में अगर राशन नहीं है और यतीम बेटी कहीं मजदूरी करने जा रही है ना, तो चार लोग बैठ के ना ये कहते पता नहीं कहां जाती है, पता नहीं कहां जाती है। और चौराहे पे बैठ करके चुगली से फुर्सत नहीं, फलां की बेटी तो दिन भर गायब रहती है, पता नहीं कहां जाती होगी। गीबत से फुर्सत नहीं, शर्म नहीं आती। और कभी घर में भी झांक के देखिए गई क्यों, इसके घर के खाली बर्तन बताएंगे। ये भी बेटी है, पर्दे में रहना चाहती थी लेकिन भूख ने घर में बैठने न दिया, छोटे भाइयों की बीमारी ने बैठने न दिया। जिस उम्र में इसके सर पे दुपट्टा होना था उस उम्र में गरीबी ने इसके सर पे बोझ रखवा दिया है। तुम चौराहों पे बैठ करके उसकी गुर्बत का तमाशा देखते रहे, उसके आने जाने पे तबसरे करते रहे। क्या ये अच्छा होता कभी गुर्बत को देख लेते, अपने आगे का उठा के गरीब के आगे पहुंचा देते, गरीब भी राजी हो जाता, पैदा करने वाला खुदा भी राजी हो जाता। जब भी सोचा उल्टा ही सोचा। जब ये वापस गई चेहरे पे हंसी थी, मेरे महाराज राजी हो गए, लेकिन माथे का खून, कपड़ों के खून के धब्बे घर में आई। लोग पीछे पीछे पंडित की बेटी को क्या हुआ, ये खून में भीगी है, खून में भीग के आई है। कहने लगा क्या हुआ? बच्ची ने पूरी बात बताई। गांव वाले कहने लगे पंडित तेरी बेटी झूठ बोल रही है। कहा क्यों? क्या ये मुंह काला करके आई है, लेकिन बता बात कुछ और रही है। पंडित ने बेटी से कहा बेटी मैं तेरा बाप हूं, सच बता हुआ क्या था?
بچی نے کہا نہیں، جو میں کہہ رہی ہوں وہی سچ ہے۔ بات بڑھ سی گئی، باپ کہنے لگا مجھے 60 سال ہو گئے، آج تک کبھی میرے ہاتھ سے بھگوان نے دودھ نہیں پیا، تو کیسے پلا کے آ گئی؟ کہنے لگی ابا میں پلا کے آئی ہوں۔ اللہ اکبر، بات بڑھتی گئی۔ گاؤں والوں نے کہا پنڈت جی سنیے، ابھی مورتی بھی وہی ہے، بیٹی بھی زندہ ہے، اس سے کہیے اگر آج دودھ پلایا ہے تو جس نے آج دودھ پیا وہ کل بھی دودھ پی سکتی ہے، اس سے کہو یہ پھر سے دودھ پلائے، ہمارے سامنے دودھ پلائے۔ بچی بے ڈر تھی، اس لیے کہ اسے پتا تھا جب آج دودھ پی لیا ہے تو کل بھی دودھ پی لیں گے۔ یہ سوچ کے بچی نے کہا ٹھیک ہے میں کل بھی دودھ پلاؤں گی۔ اگلا دن آیا، وہی جگہ وہی مندر، وہی مورت وہی بیٹی، پھر دودھ کا پیالہ ہے، لوگوں کی بھیڑ ہے۔ کہتی مہاراج دودھ پی لیجئے، لیکن پھر کوئی جواب نہیں۔ پھر کہا دودھ پی لیجئے، پھر کوئی جواب نہیں۔ لوگ کہنے لگے پنڈت دیکھ ہم نے پہلے کہا تھا تیری بیٹی جھوٹ بول رہی ہے، اگر دودھ پینا ہوتا تو یہ پہلی آواز میں پی لیتے۔ پنڈت کی چیخ نکلی، کہا بیٹی اگر عزت چلی گئی ہے تو صاف کیوں نہیں بتا دیتی؟ اور یار عزت عزت ہوتی ہے، چاہے غیر مسلم کی بیٹی کی عزت ہو یا مسلم کی بیٹی کی عزت ہو، جس کی بھی جاتی ہے عزت جاتی ہے۔ عزت کے تانے کوئی گوارا نہیں کرتا۔ جب بستی والوں نے کہا تھا پنڈت تیری بیٹی کی عزت جا چکی ہے، اس نے جھوٹ بولا ہے، بچی کی آنکھ میں آنسو آئی، رو کے آگے بڑھی، کہنے لگی مہاراج دودھ پیتے ہو یا کل والے بابا کو بلانا پڑے گا؟ اتنا کہنا تھا، پھر سے دودھ پینا شروع کر دیا۔ لوگوں نے مندر چھوڑا، مورت چھوڑی، کہا بیٹی یہ بتا یہ کل والا کون ہے، ہمیں بھی اس کے پاس لے کے چل۔ بچی لے کے ادھر گئی جدھر غریب نواز گئے تھے۔ کیا دیکھتی ہے؟ وہی بزرگ درخت کے نیچے ہے، وہی محفل، وہی بھیڑ ہے، جا کے سب قدموں پہ گر جاتے ہیں۔ کہا آپ مہاراج ہو؟ آپ نے کہا نہیں میں خدا نہیں ہوں، اگر عبادت کرنی ہے تو اس کی کرو جس نے معین الدین اجمیری کو پیدا کیا ہے۔ ایک بج گیا مہاراج۔ اللہ اکبر، یہ میرے غریب نواز کی شان ہے۔ اور سن وہ کان پکڑ لیں تو پتھر بولتے ہیں، ہوش میرے اگر تیرے کان پکڑ لیے پھر نتیجہ ہے پھر خیریت نہیں ہے۔ او لوگو اگر اجمیر والے کی یہ شان ہے تو پھر کربلا والے کی کیا شان ہوگی؟ کربلا والے کی کیا شان ہوگی؟ انشاءاللہ کل کی گفتگو میں مجھے یاد رہا نا تو جہاں جانا ہے وہاں اس کا تذکرہ کروں گا۔ بس فرمایا گیا انا اعطیناک الکوثر، محبوب ہم نے جو بھی دیا ہے تمہیں تھوڑا نہیں دیا ہے، بے حساب دیا ہے۔ علم دیا بے حساب، معجزات دیے بے حساب، امت دی ہے تو یہ بھی بے حساب دی ہے۔ اور فرمایا محبوب اولاد دیں گے تو وہ بھی بے حساب دیں گے، بے حساب دیں گے۔ قسم خدا کی ایک آیا تھا کربلا سے، ایک آیا تھا کربلا سے۔ دنیا میں چلے جاؤ، دنیا کے خطے خطے پہ آج امام زین العابدین کا بیٹا موجود ہے، حضور کی نسل موجود ہے آج بھی۔ جنہوں نے سر کاٹا تھا وہ مٹ گئے، جن کے سر کٹے تھے وہ آج بھی زندہ ہیں۔ آج ہر دل میں حسین ہے، ہر گھر میں حسین ہے، ہر محفل میں حسین ہے، جس جگہ چلے جاؤ ہر لہجے ہر سانس میں حسین ہے۔ یہ ایک محفل نہیں، قیامت تک ایسی حسین کے نام کی ہزاروں محفلیں سجتی رہیں گی۔ لیکن میری گزارش ہے سچا حسینی وہ ہے جسے بہن بھی پیاری ہے، ماں بھی پیاری ہے، باپ بھی پیارا ہے۔ سچا حسینی وہ ہے جسے رشتوں کا خیال ہے۔ کریں گے رشتوں کی قدر انشاءاللہ، سارے وعدہ کریں انشاءاللہ، نماز کی پابندی کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کربلا والوں کے صدقے میں ہم سب کو نمازی بنا دے۔ یہ محفل بڑی نورانی رہی اور پوری ذمہ داری پھر کربلا سے مدینے تک سیدہ زینب نے نبھائی ہے۔ پوری ذمہ داری میں اس لیے کہتا ہوں بچا کے کوفے سے عابد کو لے کے آئی ہے، کمر پہ بار امامت اٹھا کے لائی ہے، علی کی بیٹی کو جھک کر سلام کر اسلام، تیری امانتیں گھر تک بچا کے لائی ہے۔ بس جو ہوئے اغلاط ان کو معاف فرمائے رب کائنات۔ زندگی نے دیا ساتھ، پھر ہوگی ملاقات، چمن رہا پھول کھلیں گے، زندگی رہی پھر ملیں گے، مسافر ہیں ہم بھی مسافر ہو تم بھی، کسی موڑ پر پھر ملاقات ہوگی۔ فقیران آئے صدا کر چلے، صدا خوش رہو یہ دعا